अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं रिजवान शहजाद। एक नए व्लॉग में खुश आमदीद। अगर आप अमेरिका में पढ़ने का ख्वाब देख रहे हैं कि मैंने अमेरिका से पढ़ाई करनी है, या कोई आपका अजीज़ है वो अमेरिकन यूनिवर्सिटी में दाखिले की तैयारी कर रहा है, तो आज की ये जो ख़बर है जो मैं आपके साथ डिस्कस करने लगा हूँ, ये आपके तमाम मंसूबे जो है वो बदल भी सकती है। क्योंकि अगर आप ज़रा गौर करें तो आपने लाखों रुपए खर्च किए हैं या करने जा रहे हैं, यूनिवर्सिटी में दाखिला लिया है या लेने जा रहे हैं, डिग्री मुकम्मल कर ली है या करने जा रहे हैं, और फिर अचानक आपसे कहा जाए कि अगर ग्रेजुएशन के बाद अमेरिका में आपने काम करना है, रहना है, तो पहले 1 लाख डॉलर अदा करें। क्या वाकई ऐसा होने जा रहा है? क्या अमेरिका अब बैनुल अक़वामी जो तलबा हैं, इंटरनेशनल जो स्टूडेंट्स हैं, उनके लिए पहले से भी ज़्यादा महंगा और सख्त बनने वाला है? और क्या ये फ़ैसला सिर्फ तलबा तक महदूद रहेगा, या ग्रीन कार्ड और जो दीगर कानूनी जो इमिग्रेंट्स प्रोग्राम हैं उसकी वो भी इसकी जद में आ सकते हैं? आज की वीडियो में मैं कोशिश करूंगा कि इन्हीं सवालात के जो जवाबात हैं वो जानने की कोशिश करें, क्योंकि सामने आने वाली जो रिपोर्ट्स हैं उसने दुनिया भर के हज़ारों जो तलबा हैं, जो स्टूडेंट्स हैं, उनको तशवीश में मुब्तला कर दिया है। सबसे पहले मुख्तसरन आपके सामने जो असल खबर है वो रख देता हूँ कि वॉल स्ट्रीट जर्नल की एक रिपोर्ट के मुताबिक अमरीकी जो महकमा होमलैंड सिक्योरिटी है, यानी DHS है, डिपार्टमेंट ऑफ होमलैंड सिक्योरिटी, एक ऐसे मंसूबे पर गौर कर रहा है जिसके तहत अमेरिका से ग्रेजुएशन करने वाले जो इंटरनेशनल स्टूडेंट्स होंगे, जो भी तलबा होंगे, वो उनसे ऑप्शनल प्रैक्टिकल ट्रेनिंग, यानी जिसको आप OPT कहते हैं, उसके लिए 1 लाख डॉलर फीस वसूल की जा सकती है। ये बात यहाँ बिल्कुल क्लियरली बता दूं कि अभी याद रखना बहुत ज़रूरी है कि अभी ये कोई हतमी पॉलिसी नहीं है, बल्कि सिर्फ इसके ऊपर अभी गौर व फिक्र जो है वो जारी है, वो हो रहा है, डिस्कशंस हो रही हैं। और सबसे पहले ये समझ लेते हैं कि जब ये डिस्कशन हो रही है, कुछ भी फाइनल नहीं है, तो OPT बेसिकली होता क्या है। जब भी कोई इंटरनेशनल स्टूडेंट जो है वो अमेरिका में F1 स्टूडेंट वीज़ा पर तालीम मुकम्मल करता है, तो उसे मखसूस शराइत के तहत अपनी फील्ड से मुतालिक अमेरिका में काम करने की इजाज़त जो है वो मिल सकती है। उसी इजाज़त को जो है वो ऑप्शनल प्रैक्टिकल ट्रेनिंग या OPT जो है वो कहा जाता है। ज़्यादातर जो तलबा होते हैं वो 1 साल तक OPT पर काम कर सकते हैं, जबकि साइंस, टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग और मैथ यानी स्टेम शोबों से ताल्लुक़ रखने वाले जो तलबा हैं, मखसूस हालात में जो है उनकी जो इस मुद्दत को जो है वो मज़ीद बढ़ाया भी जा सकता है, या वो ख़ुद भी कोशिश करके बढ़वा सकते हैं। इसी वजह से दुनिया भर के जो लाखों स्टूडेंट्स हैं जो अमरीकी यूनिवर्सिटियों का इंतखाब करते हैं, वो इसी वजह से करते हैं कि ये सारे ऑप्शंस मौजूद होते हैं, क्योंकि उन्हें ऑब्वियसली तालीम के बाद जो है वो अमली तौर पर तजुर्बा हासिल करने का मौका मिलता है, काम करने का मौका मिलता है, उनका एक्सपीरियंस बनता है। रिपोर्ट के मुताबिक साल 2024 में तकरीबन 4,19,000 अफराद अमरीका में OPT के तहत काम कर रहे हैं। यह तादाद जाहिर करती है कि ये जो प्रोग्राम है वो इंटरनेशनल स्टूडेंट्स के लिए किस कदर अहम है। अब सवाल ये है कि अचानक 1 लाख डॉलर वाली बात जो है वो कहाँ से आई है और क्यों आई है। ये जो रिपोर्ट्स हैं उसके मुताबिक इससे पहले ट्रंप इंतज़ामिया ने, ऑब्वियसली आपको याद होगा, कि H1B वीज़ा के लिए भी 1 लाख डॉलर फीस जो है वो आयद करने की तजवीज़ दी थी कि जो भी H1B वीज़ा पे आना चाहता है उसको 1 लाख डॉलर अदा करने होंगे। लेकिन फिर अमेरिकन जो कोर्ट्स हैं, अदालतें हैं, उन्होंने इस तजवीज़ को मुस्तरद कर दिया, और उसके बाद अब ये रिपोर्ट्स जो सामने आई हैं उसके अंदर ये दावा किया गया है कि इसी नौयत की भारी फीस जो है वो OPT प्रोग्राम के ऊपर आयद करने का जो है वो इम्कान है, उसके ऊपर गौर किया जा रहा है। यहाँ एक और बात जो सामने आई है कि अमेरिका की जो बड़ी टेक्नोलॉजी कंपनियाँ हैं, जो हर साल हज़ारों बैनुल अक़वामी जो ग्रेजुएट्स हैं उनको मुलाजमत देती हैं, पहले भी H1B वीज़ा पर 1 लाख जो डॉलर की फ़ीस लगाने की बात की गई थी उसकी मुखालफत कर चुकी हैं, और उसकी जो वाज़े वजह है कि वो इतना अफोर्ड नहीं कर सकते हैं। अगर गैर मुल्की जो ग्रेजुएट्स हैं उनके लिए अमेरिका में काम करना इतना महंगा हो जाए, तो फिर कंपनियों के लिए भी बेहतरीन जो टैलेंट है उसको हासिल करना बहुत मुश्किल हो सकता है, ये तकरीबन नामुमकिन हो सकता है। दूसरी जानिब जो अमरीकी महकमा होमलैंड सिक्योरिटी है, उसकी जो तर्जुमान ने मीडिया से जो एक बयान शेयर किया है उसमें वो कहते हैं कि इस मामले पर जो उन्होंने बात की, वो कहते हैं कि अभी किसी भी पॉलिसी को हतमी ना समझा जाए। उनके मुताबिक जो
ڈپارٹمنٹ ہے وہ مختلف تجاویز پر مسلسل غور کرتا رہتا ہے، وہ دیکھتا رہتا ہے تاکہ جو بھی قانونی امیگریشن سسٹم ہے اس کی جو ساکھ ہے، اس کی جو سالمیت ہے وہ برقرار رکھی جا سکے۔ یعنی کل ملا کر اگر آپ کہیں تو نہ انہوں نے خبر کی جو ہے وہ مکمل تصدیق کی ہے، نہ ہی اس کی تردید کی ہے، اور یہ بڑا اہم پوائنٹ ہے، یہ ذہن میں رکھیے گا۔ اور رپورٹ میں ایک اور بھی اہم دعویٰ کیا گیا ہے، اور اس کا یہ بھی ہے کہ اس کے مطابق امریکی حکام جو ہے وہ بیرون امریکہ سے یعنی غیر ملکی جو لوگ ہیں ان سے گرین کارڈ کے لیے درخواست دینے والے افراد پر بھی $1,00,000 کی جو بانڈ ہے وہ عائد کرنے کے امکان پر غور کر رہے ہیں، ڈسکس کر رہے ہیں۔ یہ بانڈ صرف اسی صورت میں واپس مل سکتا ہے جب ایپلیکنٹ جو ہے وہ امریکہ میں منتقل ہو کر بعد میں امریکی شہریت حاصل کر لے۔ تو یہ اسٹوڈنٹ سے ہٹ کر جو گرین کارڈ ہولڈرز ہیں ان کے لیے بھی امپورٹنٹ یہ خبر ہے، اور لیکن یہ بھی ابھی بالکل ابتدائی مرحلے میں کوئی اس کے اوپر فائنل ڈیسیجن نہیں ہوا، لیکن بہرحال اس کے اوپر بات ہو رہی ہے۔ تو اگر واقعی او پی ٹی پر 1,00,000 فیس نافذ ہو جاتی ہے تو پھر اس کے واقعی جو اثرات ہیں وہ کافی بڑے ہو سکتے ہیں، فرسٹ اسٹوڈنٹس کے لیے، اور پھر جو گرین کارڈ ہولڈرز اگر ان کے لیے بھی ایسا ہی ہوتا ہے تو پھر اسٹوڈنٹس کے لیے تعلیم حاصل کرنا مشکل ہو جائے گا، اور جو لوگ گرین کارڈ سے شہریت کی طرف جانا چاہتے ہیں ان کے لیے اور بڑے مسائل جو ہے وہ کھڑے ہو جائیں گے۔ اور یہ اگر دونوں کام نہیں ہوتے تو پھر یہ دونوں گروپس کو امریکہ چھوڑنا ہوگا، وہ مجبور ہو کر امریکہ چھوڑ رہے ہوتے ہیں، کیونکہ اگر طلبہ کی بات کریں تو ان کے پاس او پی ٹی ہی ایک ایسا رستہ ہے کہ وہ اپنی تعلیم کے بعد جو ہے وہ تجربہ حاصل کر سکتے ہیں، جاب کر سکتے ہیں، پیسہ کما سکتے ہیں۔ دوسری جانب جو امریکن یونیورسٹیز ہیں ان کے لیے بھی آبویسلی جو انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس ہیں ان کو اپنی طرف مائل کرنے میں بڑی مشکلات کا سامنا ہے، لیکن ابھی جو سب سے اہم بات ہے وہ یہی ہے کہ کوئی چونکہ باضابطہ اعلان نہیں ہوا ہے اور یہ صرف ایک رپورٹ ہے، اور اس میں یہ دعویٰ کیا گیا ہے کہ امریکی جو ہوم لینڈ سیکیورٹی ڈپارٹمنٹ ہے وہ اس تجویز پر غور کر رہا ہے، تو ابھی اس کو فائنل نہ سمجھا جائے، لیکن یہ ضرور ہے کہ اس کا امپیکٹ آنا شروع ہو جاتا ہے۔ تو اس کا امپیکٹ کیا آتا ہے کہ جو امریکہ جانے والے جو اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں وہ گھبرا جاتے ہیں کہ اگر ہم نے ایک لمبا عرصہ وہاں پر لگانا ہے اور اس کے بعد ہمیں کوئی ہوپ نہیں ہے، کوئی مستقبل نہیں ہے، تو ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ یہ خبر آبویسلی بڑی امپورٹنٹ ہے، بڑی اس کی ویلیو ہے، کیونکہ اگر کبھی ایسی پالیسی جو ہے وہ نافذ ہو جاتی ہے تو یہ صرف ایک نئی جو ہے وہ فیس نہیں ہوگی کہ بس $1,00,000 ہے اور آپ کا مستقبل سیدھا ہو گیا، بلکہ جو انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس ہیں وہ امریکہ میں جو تعلیم حاصل کرنا ہے یا اس کے بعد ان کی ملازمت ہے، اس کا جو پورا ایک سسٹم ہے، ایک سائیکل ہے، اس کو ڈائریکٹلی افیکٹ کر سکتی ہے، متاثر کر سکتی ہے فی الحال۔ لیکن اچھی بات یہ ہے کہ یہ کوئی باضابطہ اعلان نہیں ہے، اس کے اوپر کوئی پریکٹیکل کوئی امپلیمنٹیشن نہیں ہے، لیکن نظر رکھنا بہرحال پھر بھی ضروری ہے کہ جس طرح کے پروپوزلز ہوتے ہیں، جب اس طرح کی تجاویز سامنے آتی ہیں تو پھر الٹیمیٹلی کبھی کبھار ایسا بھی ہوتا ہے کہ وہ خبریں حقیقت کا روپ دھار لیتی ہیں، اور یہ جو ممکنہ تجاویز ہوتی ہیں جب یہ حقیقت کا روپ دھار لیتی ہیں تو پھر ڈائریکٹلی ہزاروں لاکھوں لوگوں کو جو ہے وہ افیکٹ کرتی ہیں۔ آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں، کیا رائے رکھتے ہیں، کیسے دیکھتے ہیں، اور اگر گورنمنٹ کو یہ کام کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے، اپنی رائے سے مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا کامنٹ سیکشن میں انتظار کروں گا آپ کے کامنٹس کا۔ لیکن اس حوالے سے جو بھی اور اپڈیٹس ہوں گی، اس حوالے سے کوئی اور جو ہے وہ بیانات آتے ہیں تو اس کے اوپر بھی میں نظر رکھوں گا۔ آپ بھی دیکھتے پڑھتے سنتے رہیے گا۔ آج کے ویلاگ سے اتنا ہی، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔